अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज क्रिकेट में 2 डेवलपमेंट्स हुई है। एक सर गैरी सोबर्स जो है तो वो इस दुनिया से रुखसत हो गए हैं 89 साल की उम्र में, और उसके साथ-साथ जो है तो रोहित शर्मा के फैन्स के लिए खुशहाल खबर है कि रोहित शर्मा का जो लॉर्ड्स का तारीखी ग्राउंड था, जिस पे कहा जा रहा था कि संडे को जो मैच इंग्लैंड और इंडिया के दरमियान जो मैच है, ये रोहित शर्मा की कैरियर का आखिरी मैच होगा। लेकिन बीसीसीआई ने स्टेटमेंट जब दी है कि जनाब ये रोहित शर्मा का आखिरी मैच नहीं है, बल्कि रोहित शर्मा के ऊपर डिपेंड करता है कि वो कब रिटायर्ड होना चाहता है। हम अभी उसको जनाब रिटायर्ड नहीं करवा रहे। और ये एक खुशाइन उन रोहित शर्मा के फैंस के लिए खुशाइन बात है। ज़ाहिर है वो एक बड़ा लीजेंड है ना इंडिया का, और उसने 2 आईसीसी इवेंट लेके दिए हैं। और उसके बाद ना आप देखें कि उसने ना टी20 वर्ल्ड कप इन्हें जिताया, चैंपियन ट्रॉफी इन्हें जिताया, 2013 की चैंपियन ट्रॉफी जो थी तो उसका वो हिस्सा थे। फिर क्रिकेट की तारीख में ना वनडे में सबसे हाईएस्ट स्कोर 265 रन रोहित शर्मा ने ही किए हैं। तो रोहित शर्मा उनके लिए बिलाशुबा नाम इंडियन क्रिकेट के लिए एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते थे। और अब भी अगर उनको ना कॉन्फिडेंस दिया जाए ना, यानी उसको 2024 का वर्ल्ड कप बगैर किसी ना शिकस्त के ना वो जीते, और फिर चैंपियन ट्रॉफी ना बगैर शिकस्त के वो जीते, तो ये एक उनकी बड़ी अचीवमेंट थी कि ना वो 2 आईसीसी इवेंट जीते हैं। अब वो तीसरे के ऊपर उसकी नजर थी कि 2027 का वर्ल्ड कप में खेल के वो मेरे जिंदगी का आखिरी वर्ल्ड कप होगा। और 2027 का वर्ल्ड कप वनडे का ना, चूंकि आईसीसी इवेंट इनकी क्रिकेट कैरियर में अभी तक इनके हिस्से में नहीं आया, तो इनकी ये ख्वाहिश थी कि 2027 का वर्ल्ड कप खेल के मैं रिटायरमेंट लूं। तो अब लगता ये है कि शायद रास्ता हमारा हो, या फिर बीसीसीआई को कोई प्रेशर था ना, चूंकि ना आइन मोर्गन जो था इंग्लैंड के साबिक क्रिकेटर, और उसके साथ साथ नासिर हुसैन जो है तो उन्होंने बड़ा तनकीद किया कि इस अजीम खिलाड़ी के साथ इस तरह का रवैया जो है तो वो ठीक नहीं है। शायद इसलिए ना जो आर्मी लेवल के ऊपर ना लीजेंड्स ने तनकीद करनी शुरू कर दी थी, तो थोड़ा सा उसके दबाव में आके तो इन्होंने ना स्टेटमेंट बीसीसीआई को जारी करनी पड़ी कि ना रोहित शर्मा जो है तो वो उसका लॉर्ड्स में जो ग्राउंड संडे को जो मैच है, ये उसके करियर का आखिरी मैच नहीं है, बल्कि रोहित शर्मा को हम कंटिन्यू करना चाहते हैं। वो हमारी प्लेइंग 11 का भी हिस्सा है। रोहित शर्मा खुद डिसाइड करेंगे जनाब के वो जनाब कब रिटायरमेंट लेना चाहते हैं। तो ये खुशाइन बात इसलिए भी है कि जनाब एक लीजेंड खिलाड़ी था ना, तो उसको इस तरह बेदर्दी के साथ ना रिटायरमेंट करवाना जाहिर है क्रिकेट के लिए भी जनाब एक तो इंडियन फैंस के लिए, रोहित शर्मा के अपने फैंस के लिए, और इंडियन क्रिकेट के लिए जनाब ये खासा था कि भाई एक इवेंट यानी आईसीसी इवेंट 2 उसने क्यादत में ना जीतने वाला खिलाड़ी जो है, तो उसको इस तरह ना बताया जाना कि सीरीज के दौरान ही कि जी आपका ये लास्ट टेस्ट है, लास्ट लॉर्ड्स के ग्राउंड पे ये आखिरी आपका वनडे है। तो ये यकीनी तौर पर ना क्रिकेट फैंस जो पूरी दुनिया के फैंस हैं, उनके लिए भी मायूसी थी कि इस तरह इस लेजेंड्स के लिए, जिसने 265 रन की इनिंग्स भी खेली है, 2 दफा ना उसने ना डबल सेंचुरी स्कोर की हुई है, फिर ना आईसीसी इवेंट लेके दिया हुआ है, और फिर 2013 की जो चैंपियन ट्रॉफी थी उसका भी ये हिस्सा है। तो इसको इस तरह नाम का ड्यूरिंग सीरीज उसको कह दिया जाए कि जनाब आखिरी मैच, तो ये बिल्कुल ही क्रिकेट के जनाब फैंस के लिए जनाब और क्रिकेट के जो हीरोज हैं उनके लिए ये मुनासिब नहीं था। तो जिसकी वजह से नासिर हुसैन, आइन मुर्गन, इन सब ने ना इसके ऊपर एतराज भी किया। इसके साथ साथ ये तो अब देखना ये है कि रोहित शर्मा खुद ना रिटायरमेंट का ऐलान करते हैं ना का परसों जो संडे वाला मैच है, या ये मजीद ना आगे कंटिन्यू करेंगे और 2027 वर्ल्ड कप तक जाएंगे, ये आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन फिल वक्त ये है कि बीसीसीआई की तरफ से जो स्टेटमेंट आई है तो उससे यही लगता है कि ना या तो पहले ना बीसीसीआई ने ना कह दिया था कि ना ये रिटायरमेंट इसकी ये वनडे जो है तो इसका आखिरी होगा। लेकिन जब इंटरनेशनल दबाव पड़ा, इंटरनेशनल लीडर्स ने दबाव डाला है, तो फिर बीसीसीआई बैकफुट पे आ गई है, और उनको ये स्टेटमेंट देनी पड़ी कि नहीं ये अभी कंटिन्यू करेगा। ये तो आने वाले वक्त में क्लियर हो जाएगा कि क्या है ना सिस्टम। और ये जो है तो इसके साथ साथ जो है तो आज की जो अफसोसनाक खबर है कि वो गैरी सोबर्स, जो दुनिया क्रिकेट का एक अजीम सितारा था, लीजेंड थे, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए 17 जुलाई को। कल जो है तो जनाब वो इस दुनिया से रुखसत हो गए। वो एक तारीख साज खिलाड़ी थे, और उसको डॉन ब्रैडमैन जैसे खिलाड़ी ने कहा कि अगर क्रिकेट की दुनिया में कोई मुकम्मल खिलाड़ी है
تو وہ گیری سوبرز، سر گیری سوبرز ہے. اس کے لیے بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ بیٹنگ بھی بڑی زبردست کرتے تھے، یہ تیز بولنگ بھی کرتے تھے، یہ میڈیم بولنگ بھی کرتے تھے، اور یہ اسپن بولنگ بھی کرتے تھے. اور اسی لیے اور فیلڈنگ بھی بڑی زبردست تھی. اس لیے اس کو یہ خطاب بھی ملا ہوا تھا کہ یہ 5 in 1 ہے، اس کے اندر یہ کوالٹی ہے اور یہ ایک مکمل کرکٹر ہے. تو سر گیری سوبرس جو ہے تو وہ 28 جولائی 1936 کو بارباڈوس میں پیدا ہوئے. صرف 17 سال کی عمر میں انہوں نے ویسٹ انڈیز کی کرکٹ کو جوائن کر دیا، اور تقریباً 2 دہائیوں تک وہ کرکٹ کی دنیا میں انہوں نے راج کیا. سر گیری سوبرس نے 1958 میں کنگسٹن میں پاکستان کے اگینسٹ ٹیسٹ میچ میں 365 رنز کی ایک طوفانی اننگز کھیلی تھی ٹیسٹ میچ میں، اور اسی ٹیسٹ میں حنیم محمد نے 337 سکور کیا تھا. تو وہ ایک تاریخی اننگز تھی، اور وہ 94 تک تقریباً وہ اننگز رہی ہے. اور حنیم محمد کی اننگز جناب جو ہے تو وہ آج بھی جو ہے تو نہیں ٹوٹی ہے پاکستان کے لحاظ سے. لیکن اس کی سر گیری سوبرس کی 365 رنز کی جو اننگز ہے، اس کو جناب برائن لارا نے 1994 میں 375 رنز کر کے توڑ دیا تھا. تو یہ 94 تک یہ نام برقرار رہا ہے. اور سر گیری سوبرس کا یہ بھی ایک اعزاز ہے کہ انہوں نے 1968 میں جو ہے تو ایک کاؤنٹی میں ڈومیسٹک میں پہلا جو کھلاڑی ہے تو اس نے 6 چھکے لگائے تھے. سر گیری سوبر کے بارے میں آج تھوڑا سا نام اس کی ہسٹری کہ اس نے ٹیسٹ کتنے کھیلے اور اس نے نام کتنا سکور کیا، یہ تھوڑا سا آپ کو بتاتا چلوں. اور ان کے سر گیری سوبر نے 93 ٹیسٹ میچ کھیلے ہیں اور 8032 رنز بنائے ہیں. ان کے 57.78 کی ایوریج ہے، 26 ان کی سنچری ہیں، اور انہوں نے 235 وکٹیں بھی لی ہیں. دیکھیں 93 ٹیسٹ میچوں میں 235 وکٹیں بھی لی ہیں انہوں نے، اور 109 کیچ پکڑے ہیں. اور یہ جو اعداد و شمار ہے یہ بتاتے ہیں کہ دنیای کرکٹ کا ایک عظیم ستارہ جو ہے تو آج اس دنیا سے رخصت ہو گیا ہے. اور ان کا یہ جو 6 چھکوں کا ریکارڈ ہے 1968 میں انگلش کاؤنٹی میں جو ہے تو انہوں نے ایک میچ میں سر گیری سوبر نے ایک ہی اوور میں 6 چھکے لگا کے یہ ریکارڈ جو ہے نا تو پہلا کھلاڑی ہے جس نے ڈومیسٹک میں 6 چھکے لگائے ہیں ایک اوور میں. انہوں نے 1965 سے لے کے 1972 تک ویسٹ انڈیز کی قیادت کی ہے، اور ان کی قیادت میں بڑا چارانہ پن تھا. اسی وجہ سے 75 کا ورلڈ کپ ان کے لیکن وہ ان کی قیادت تو نہیں تھی، لیکن 75 کا ورلڈ کپ، پھر 79 کا ورلڈ کپ ویسٹ انڈیز کے حصے میں آیا، اور اس کے بعد جو ہے تو ون ڈے کا ورلڈ کپ ابھی تک ویٹ کر رہے ہیں. تو یہ انہی کے پودے لگائے ہوئے تھے جنہوں نے وہ ورلڈ کپ جیتا ہے. تو 1965 سے 1972 تک انہوں نے ویسٹ انڈیز کی قیادت کی ہے. ان کی کپتانی جارحانہ تھی، اور انہوں نے ہمیشہ جیت کے لیے کھیلا ہے. انہوں نے ڈرا کی طرف نہیں گئے یا یہ نہ دعائیں بھائی نہیں ہے، وہ انہوں نے ہمیشہ. اور سر گیری سوبر کو کیا کیا اعزازات ملے ہیں. سر گیری سوبرس کو کرکٹ کی خدمات میں 1975 میں نائٹ کا خطاب ملا ہے. اس کے بعد 1998 میں بارباڈوس کا قومی ہیرو قرار دیا گیا. 2004 میں آئی سی سی نے سال کے بہترین مرد کرکٹرز کے ایوارڈز کا نام سر گیری سوبر کو دیا ہے، اور 2009 میں انہیں آئی سی سی ہال آف فیم میں شامل کیا گیا. اور ان کے انتقال پر بڑے بڑے کرکٹرز جو ہے تو ظاہرہ مایوس ہیں. اور ان کے انتقال پر برائن لارا، سچن ٹنڈولکر، وراٹ کوہلی، سنیل گواسکر، جیفری بائیکارٹ اور دیگر جو عظیم کھلاڑی ہیں انہوں نے انہیں خراج تحسین پیش کیا. اور کرکٹ آسٹریلیا نے کرکٹ ویسٹ انڈیز نے بڑی زبردست بات کی. انہوں نے کہا کہ ایک عظیم اننگز اپنے اختتام پر پہنچی، لیکن سر گیری سوبر کی میراث ہمیشہ زندہ رہے گی. سر گیری سوبر کو عظیم آل راؤنڈر بھی کہا جاتا ہے. وہ دنیا کے بہترین بلے بازوں میں بھی شامل تھے. ان کی کوالٹی یہ تھی کہ دنیا کے بہترین بلے بازوں میں شامل تھے، اور مختلف انداز میں بولنگ کرتے تھے، یعنی تیز بولنگ، فاسٹ بولنگ، میڈیم بولنگ اور سپن بولنگ. ڈان بریڈمین سمیت اس کو دنیا کے ڈان بریڈمین سمیت دنیا کے بڑے بڑے کھلاڑی جو تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ یہ ایک مکمل کرکٹر ہے. تو یہ گیری سوبرس کی ناب ہے. اس کے اوپر وراٹ کوہلی نے بڑا جذباتی بیان دیا ہے کہ ایک کرکٹ کی دنیا جو ہے تو ایک عظیم پلیئر سے محروم ہو چکی ہے. تو یہ جو کرکٹ ہے، ہم اس کو اگر خراج تحسین پیش کرنے کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر آپ اس کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں ان کے تو اس کے میرے جو اس ویڈیو کے اندر جو ریمارکس ہیں اس میں یہ لکھ سکتے ہیں کہ لیجنڈس نیور ڈائز، کہ جو لیجنڈس ہیں وہ
مرتے نہیں ہیں نا، سر گیری سوبرس۔ یہ اپنے ریمارکس میں اس کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ جناب اس ویڈیو کے نیچے لگائیں تاکہ اس عظیم کھلاڑی کو ہم خراج تحسین پیش کرنے میں ہمارا بھی کنٹریبیوشن ہو۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، خوش رہیے، آباد رہیے اور اس چینل کے ساتھ جڑے رہیے۔ اس کا مقصد ہے سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ جو بھی نئی ویڈیو ہے وہ بر وقت آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔